बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नम्रा अब्बासी। प्रोग्राम के स्टार्ट में कुछ इकोनॉमी की बात करने लगे हैं हम आज, जहाँ पे हमारी हुकूमत एक तरफ तो हमें IMF के साथ जो हमारा नेक्स्ट फिस्कल ईयर है 2026 टू 27 उसके बजट पे बहुत फैसलाकुन मज़ाकरात कर रही है। हर रोज़ इससे मुताल्लिक आप ज़रूर खबरें देख रहे हैं। वो अलग बात है कि बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है अभी तक कुछ अवाम के लिए उसमें अच्छी खबर नहीं है, और जो IMF की शराइत है जिनके ऊपर हुकूमत बहुत सी ऐसी शराइत है जिसके ऊपर अभी तक रिपोर्ट ये हुआ कि हुकूमत मान चुकी है, वो बड़ी सख्त किस्म की शराइत है जिसमें इवन क्रॉस सब्सिडीज़ ख़त्म हो चुकी हैं, सब्सिडीज़ ख़त्म होना, सेल्स टैक्स के ऊपर जो छूट है उसका ख़त्म होना, और ये कि टैक्स रेवेन्यू वो बढ़ाना और वो बढ़ाने के लिए मज़ीद टैक्सेशन होना। तो अब ये बड़ा एक मुश्किल सिचुएशन है अवाम के लिए, और दूसरी तरफ अवाम जो है वो ऑलरेडी बहुत मुश्किल से गुजर रही है। इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जहाँ पे एक तरफ जंग चल रही है, वहीं पे हमारे इंटरनल फैक्टर्स की वजह से नए टैक्सेस लगना और फिर बढ़ता हुआ ये जो एक प्रेशर है, इसको गवर्नमेंट किस तरह से डील करेगी। और पाकिस्तान ने IMF को कर्जों में कमी का एक जो है वो नया फ्रेमवर्क भी पेश किया, जिसके तहत हुकूमत ने 2034 तक कर्ज टू जो GDP शरह है वो 55.7% तक लाने का हदफ मुकर्रर किया, जबकि जो हमारा नेक्स्ट फिस्कल ईयर है उसमें 67.4% तक महदूद करने की मनसूबाबंदी की गई है। अब जो IMF की ताज़ा तरीन रिपोर्ट है उसके मुताबिक पाकिस्तान को आइंदा माली साल में 15.3 खरब रुपए से ज़ायद टैक्स हदफ हासिल करना होगा, जबकि 430 अरब रुपए के नए रेवेन्यू इकदामात और 215 अरब रुपए के इजाफी टैक्सेस भी मुतवक्के हैं। अब इससे भी बड़ी चीज़ पेट्रोलियम लेवी, उसका हदफ बढ़ा के 1.73 खरब रुपए 1.73 खरब रुपए तक ले जाने की तजवीज़ दी गई है। तो इससे तो ये वाज़ेह इशारा मिल जाता है कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर आवाम के ऊपर मज़ीद प्रेशर पड़ सकता है, ये माली बोझ पड़ सकता है, और वो पेट्रोल की सूरत में सबसे पहले पड़ेगा। तो ये इस पर बात करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर डॉक्टर हफीज़ साहब ने ज्वाइन किया है। पाशा साहब, बहुत शुक्रिया आपका मुझे वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, मुझे याद है बचपन से लेके आज तक मैंने ये सुना, जो भी हुकूमत आई उसने ये ज़रूर कहा कि मुश्किल हालात हैं, इनसे हम कुछ ही दिनों के अंदर निकल जाएंगे, लेकिन सर ऐसा कभी होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। आज हम देखते हैं पाकिस्तान डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर या डिफेंस लेवल के ऊपर ज़रूर जीता हुआ हमें नज़र आता है, लेकिन सर जो एक गरीब आदमी है पाकिस्तान में वो आज भी सफ़र कर रहा है, और हमें जो हुकूमत है आज की भी वो यही कहती है कि मुश्किल हालात हैं और हम इनके साथ डील कर लेंगे कुछ ही टाइम के अंदर। तो सर ये मुश्किल हालात हमारे कब ख़त्म होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने बड़ा मुनासिब सवाल किया है। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे हालात जब कुछ अच्छे होना शुरू हो जाते हैं तो हमारी आदत यह है कि हम खर्चा ज़्यादा करना शुरू कर देते हैं, और ख़ास तौर पे हम ये करते हैं कि बाहर से जो आपके दरामदाद हैं उनको हम बढ़ा देते हैं, बहुत तेज़ी से गाड़ियाँ वगैरह वगैरह सब कुछ इंपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। जब हमारे हालात बेहतर होते हैं और रिज़र्व पोजीशन बेहतर होती है तो 1-2 साल में फिर से डाउन चले जाते हैं। इसी वजह से तो आप देखिए कि पाकिस्तान ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया हुआ है कि हम सबसे ज़्यादा IMF प्रोग्राम्स में जा चुके हैं। ये वही कहानी है कि एक हालात कुछ बेहतर हों, फिर तेज़ी से ख़राब हों, फिर बेहतर हों, फिर ख़राब हों। तो ये एक सिलसिला हमारी कहानी का है। जब से पाकिस्तान का आगाज़ हुआ है तो बड़ी अफसोस की बात है, मगर एक वक्त ऐसा भी था कि इसके बावजूद पहले तकरीबन 50 साल पाकिस्तान ने बेहतरीन काम करके दिखाया था जी, और हमारा शरह नमू जो था वो हिंदुस्तान और बांग्लादेश से वाज़े तौर पर ज़्यादा था। हमारी फीकस आमदनी हिंदुस्तान से सिग्निफिकेंटली ज़्यादा थी। अफसोस की बात है कि उसके बाद के तकरीबन 25 से 30 साल हम उसी जाल में फंस गए हैं, और ऊपर नीचे वाला सिलसिला, और नतीजा ये कि अब हम डाउन जा चुके हैं। तो पाशा साहब, अभी की जो हमारी हुकूमत है और ये जो हालात हैं, आपको पता है कि एक जंग चल रही है, सर हालात मुकम्मल तौर पे फेंक दिए जाते हैं जंग के ऊपर। हमने देखा कि दीगर हमारे इवन जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं सर, उनके ऊपर वहाँ पे इतनी महंगाई नहीं हुई जो इन्फ्लेशन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है, और ख़ुद ही हमारे फेडरल मिनिस्टर्स वो ये कहते हैं कि जब आप टैक्स अदा नहीं करेंगे, जब आवाम टैक्स अदा नहीं करेंगे तो फिर पेट्रोलियम लेवी की मद में निकालने पड़ेंगे। तो सर ये जंग के ऊपर फेंक देना ये कितना जस्टिफाइड है? बिकॉज पर लीटर हमारी आवाम 117 रुपये तो पेट्रोलियम लेवी अदा कर रही है।
जी आपने बिल्कुल फिर से एक बहुत मुनासिब बात की है। देखिए पेट्रोलियम लेवी जो है वो कुछ साल पहले सेल्स टैक्स के निज़ाम से निकाला गया था, जी हाँ। और उसकी वजह निकालने की ये थी कि फेडरल गवर्नमेंट चाहती थी कि जो डिविजिबल पूल है जिससे प्रोविंसेस को 57.5% शेयर मिलता है, वो शेयर तो आइन के तहत कम नहीं हो सकता, तो कोशिश ये की जाए कि डिविजिबल पूल छोटा कर दें। हम्म। तो उन्होंने बड़े सलीके से अपने अंदाज में पेट्रोलियम लेवी को निकाल के उसको नॉन टैक्स रेवेन्यूज में लेके चले गए, और जी। उस वक्त रेट जो होना चाहिए था 18% का होना चाहिए, हम्म। आज वो 45% तक पहुंच चुका है। इस बात का हमें बहुत अफसोस है, और ये तकरीबन दुनिया के तकरीबन सारे मुल्कों में आप जाके देखें, ख़ास तौर पे हमारे क़रीब जो ममालिक हैं, जी हाँ। हिंदुस्तान, बांग्लादेश, वहाँ की कीमतें इंडिया। जो पेट्रोल की हैं वो कम है। तो ये ओवर टैक्सेशन है। देखिए बात ये है कि पेट्रोलियम लेवी बढ़ाने से सिर्फ गाड़ी को चलाने की कीमत या स्कूटर चलाने की कीमत में इजाफा नहीं होता, हर चीज़ में इजाफा होता है हम्म। कीमतों में। हम्म। इसलिए कि ट्रांसपोर्ट कॉस्ट जो बढ़ता है तो हर चीज़ की कीमत बढ़ती है। अब आप ये देखिए कि पिछले दिनों खाने पीने की अशिया की कीमतों में बेतहाशा इजाफा शुरू हो चुका है। जी सर, ऐसे ही है। और आप ये देखिए कि सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जिसमें तकरीबन 50 मेन आइटम्स हैं, हम्म। उसमें अफरात ज़र की रफ्तार 15.5% तक पहुंच चुकी है, जबकि जंग से पहले ये 4-4.5% थी। तो हम्म। ये हाल हो चुका है, और इससे हमें बहुत और परेशानी। सर अभी बजट अराउंड द कॉर्नर है, पाकिस्तान निगोशिएट कर रहा है फिस्कल ईयर 26-27 के लिए, फेडरल बजट के लिए आईएमएफ के साथ। अब आईएमएफ की जो डिमांड्स हैं, मैं तो हर रोज सर पढ़ के खुद भी पागल हो रही हूँ। सेल्स टैक्स की छूट की शराइत, फिर क्रॉस सब्सिडी उसको खत्म करने की शराइत, जो भी प्रोडक्ट्स के ऊपर या दीगर कोई सब्सिडी है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को शामिल करते हुए, वो सब सब्सिडीज खत्म करने की शराइतें, ये बहुत स्ट्रिक्ट किस्म की फिस्कल डिसिप्लिन को लेके, या हायर टैक्स कलेक्शन, न्यू रेवेन्यू मेजर्स, ये जो सारे शराइत आईएमएफ के, ये तो बड़े सख्त किस्म के हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान एक बार फिर से एक और आईएमएफ बजट के लिए प्रिपेयर करे इंस्टेड ऑफ अ पब्लिक रिलीफ बजट? बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट नेगोशिएशन की कैपेसिटी हमारी लगता ये है कि लिमिटेड है। इंटरनेशनल पाकिस्तान का नाम काफ़ी बुलंद है। इस वक्त जो सलीके से पाकिस्तान ने नेगोशिएशंस किए हैं, करवाए हैं, तो इसलिए हम सब का ख्याल ये था कि आईएमएफ जो है वो तो आईएमएफ एक लिहाज से अमेरिका का एक्सटेंशन है, कि उसके नतीजे में सलीके से बातचीत होगी, और बजट इन हालात में सख्त नहीं होगा और ना ही हल्का होगा। बिल्कुल एक जिसे कहते हैं मॉडरेट सा बजट होगा, जिसमें कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जिससे रिलीफ मिलेगा, ख़ास तौर पे सैलरी क्लास को और जो कॉरपोरेट सेक्टर, ये दो बहुत ही ओवर टैक्स सेक्टर्स हैं, और टैक्स के निज़ाम को फैलाया जाएगा। कुछ कोशिश होगी कि बड़े दुकानदार, बड़े ज़मींदार, बड़े प्रॉपर्टी ओनर्स वगैरह को टैक्स बेस में ले आएँ सलीके से, और पेट्रोलियम लेवी को वाज़ेह तौर पर कम करें। ये एक बेसिक स्ट्रेटजी है। आईएमएफ वुड हैव अग्रीड टू इट, बट आईएमएफ ने आपसे कहा एग्रीकल्चरल इनकम टैक्स डेवलप करो, पिछले 1-1.5 साल पाकिस्तान ने डेवलप नहीं किया। और अभी फिर कहा है आईएमएफ के रिटेल ट्रेड से 300 अरब उठाओ, मुश्किल से 40-50 अरब उठाया है। तो टैक्स बेस तो हम ब्रॉडन कर ही नहीं चाह रहे हैं, कर नहीं पा रहे हैं, और टैक्स रेट्स बढ़ाए जा रहे हैं। ये बहुत ही गलत पॉलिसीज़ हैं, और इससे मजबूरन आईएमएफ को भी हमें पुश करना पड़ रहा है। तो सर आईएमएफ ने तो फिर अभी जो रिपोर्ट्स हैं वो ये भी कि एक मैसिव किस्म का फेडरल रेवेन्यू टारगेट है, वो 17.1 ट्रिलियन रुपीस का सर अगले साल के लिए है, और जो इसमें 430 बिलियन रुपए वो नए टैक्स इन्फोर्समेंट मेजर्स वगैरह या उसके लिए हो सकता है। प्रोविंसेस को भी ये कहा गया कि वो ज़्यादा टैक्सेस को कलेक्ट करें। जो अब अभी बात कर रहे थे एग्रीकल्चर इनकम टैक्स की, तो वो प्रोविंशियल लेवल के ऊपर भी है। तो सर उसमें सवाल फिर ये बनता है कि पाकिस्तान की जो इकॉनमी है इतनी हैवी टैक्सेशन अफोर्ड कर सकती है, और ख़ास
खास तौर पे एक एग्री इकोनॉमी होने के नाते हमारा किसान एक छोटे लेवल पे तो वो तो हमेशा से रोता है, उसकी 500 मजबूरियां और होती हैं, तो ऐसे में ये बड़े मुश्किल हालात नहीं हो जाएंगे? बिल्कुल जी, देखिए बात यह है कि आपने जो 17,000 अरब का जिक्र किया है, जी सर। IMF जो है पेट्रोलियम लेवी को टैक्स कहता है, हमारी हुकूमत नॉन टैक्स कहती है। उसकी वजह ये है कि टैक्स के हमारा आइन है, उसमें टैक्स में कोई भी तब्दीली आप लाना चाहें तो पार्लियामेंट से ले जाना और अप्रूवल लेना ज़रूरी है। तो आपने नॉन टैक्स बड़े सलीके से उसको आपने टैक्स निज़ाम से हटा दिया है, बट IMF कॉल्स इट अ टैक्स। जी। दूसरी तो ये 17,000 अरब में तकरीबन 1600-1700 अरब जो है वो पेट्रोलियम लेवी है, और टारगेट जो तकरीबन दिया जा रहा है वो 1500 साढ़े 15,000 की रेंज में होगा अरब, और इसके वजह से तकरीबन 15 से 16% इजाफे की ज़रूरत है। अब आप मुझे बताइए कि जो हालात पाकिस्तान में हो रहे हैं, सारी दुनिया में हो रहे हैं कि रिसेशन आ रहा है, इन हालात में रेवेन्यूज़ में इतना ज़्यादा इजाफा तो तकरीबन गैर मुमकिन सा है। तो इसलिए IMF के साथ हमें सलीके से नेगोशिएट करना चाहिए और टेक्निकली साबित करना चाहिए कि आज के हालात ख़राब होते जा रहे हैं, इस वक्त रिसेशन में है, दुनिया जा रही है, हम तो जा चुके हैं एक लिहाज से, लिहाज रेवेन्यूज़ का टारगेट मुनासिब होना चाहिए। सर वो ग्लोबल, सर वो माजरत के साथ आपको इंटरप्ट किया है, ग्लोबल फैक्टर्स तो सर एक तरफ हैं ही हैं, लेकिन मुझे लगता है, मेरी ज़ाती राय है, प्लीज़ मेरी तस्हीह कीजिएगा अगर मैं गलत हूँ सर, हमारे जो इंटरनल फैक्टर्स हैं उन्होंने हमारी इकोनॉमी को आई थिंक कभी भी स्टेबिलिटी दी नहीं है। सर हमारी इकोनॉमी आज भी डिजिटलाइजेशन की तरफ हम नहीं गए। हमारे वो इदारे जो हमेशा से खसारे में लेके जाते हैं हुकूमत को, आज तक उनकी प्राइवेटाइजेशन सर सिर्फ डिस्कोर्स की अब जाके बात होना शुरू हुई। PIA जैसे इदारे जिन्होंने खसारा दिया, तो सर ऐसे में हमारी इकोनॉमी आज भी कैश फ्लो आई थिंक इज़ द बिगेस्ट प्रॉब्लम, और डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी नहीं है सर हमारी, आज भी बहुत मैसिव लेवल के ऊपर हमारी अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप। और जब मैं वजीर था काफी साल पहले जी फाइनेंस का, उस वक्त हमने एक नया निज़ाम शुरू किया था जिसका नाम है विदहोल्डिंग टैक्स रेजीम। या छोटे टैक्सेस ट्रांजैक्शंस पे लगाओ, और मैंने सबसे पहले बिजली के बिलों पे छोटा सा टैक्स विदहोल्डिंग का लगाया था इन ल्यू ऑफ इनकम टैक्स। चूँकि ये डॉक्यूमेंटेड ट्रांजैक्शन है आपकी इलेक्ट्रिसिटी बिल, तो ये निज़ाम अल्लाह का फजल है इतना कामयाब रहा है कि आज इनकम टैक्स में जो रेवेन्यूज मिल रहे हैं आपको 60% विदहोल्डिंग टैक्स के रजीम से मिल रहे हैं, और जो डॉक्यूमेंटेड और एडवांस टैक्सेस हैं और जो आपके रिटर्न्स हैं, और वो तकरीबन मुश्किल से खींच के 35% तक जा रहे हैं, और 5% ऑन डिमांड। The main source of revenue is this simplified regime of small withholding taxes, which has worked, अल्लाह का शुक्र है। हम इस बात पे बहुत खुश हैं। डॉक्टर हफीज़ पाशा साहब से हमारी गुफ्तगू जारी रहती है, यहाँ पे एक ब्रेक शामिल करते हैं और जल्दी से वापस आते हैं, और जब वापस आएंगे तो पाकिस्तान की मईशत से मुतालिक मज़ीद बहुत इंपॉर्टेंट सवालात हैं जिनको एड्रेस करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, उस पर बात होती है आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट विद नम्रा अब्बासी। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। पाशा साहब, एक मैं सादा अल्फाज में आपसे सवाल पूछना चाहती हूँ, टेक्निकल सवाल भी बहुत से मेरे जहन में सर, लेकिन उससे पहले एक आम आदमी का सवाल जो मैंने सबसे पहले पूछा भी था सर, इकोनॉमी वाइज पाकिस्तान ने कभी उस तरह से ग्रो नहीं किया, जो भी हुकूमत आती है उसको हमेशा आवाम से झूठ बोलना पड़ता है। हमारी ऐसी कहाँ पे पॉलिसी के अंदर गड़बड़ आती है, हमारी किन चीज़ों के अंदर क्या फैक्टर्स है जिनकी वजह से हमारी कोई भी हुकूमत कभी उन ग्राउंड्स पे नहीं आती जहाँ पे उसको सच बोल के आवाम को बताना पड़े और एक्चुअल जेन्युइनली ऑर्गेनिक ग्रोथ हो हमारी इकोनॉमी के अंदर? बात दरअसल ये है कि इस पे आप चाहें तो 2 या 3 प्रोग्राम कर सकती हैं। ये बहुत फंडामेंटल सवाल है आपका।
आपस में अलबत्ता मैं फिर से ये कहूँगा कि पहले तकरीबन आप देखिए 40 साल से ज़्यादा 45 साल तक तकरीबन पाकिस्तान ने माशाल्लाह बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था। हम्म। हमारे ग्रोथ रेट 6% तक पहुंचा हुआ था। हमारे यहाँ आप ये देखिए कि एक्सपोर्ट्स का लेवल भी मुनासिब लेवल पर बढ़ता रहा और टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स खास तौर पे बूम करते रहे। हम्म। मगर उसके बाद अनफॉर्चुनेटली 90s के बाद से कुछ अजीब से हालात होते जा रहे हैं। इसमें आगाज़ तो आप सबसे पहले ये देखिए कि 2001 के बाद टेररिज्म का शुरू होना पाकिस्तान में, जी। उसने फॉरेन और डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट को बहुत कम कर दिया है अच्छा। और अब फिर से बढ़ गए हैं हम्म। आपके टेररिज्म के इंसिडेंट्स। अब देखिए पिछले 1-2 दिन में हुए हैं इंसिडेंट्स। दूसरी तरफ जो मसला पैदा हुआ है वो ये, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स, कि पाकिस्तान में हमारे अशराफिया जो हैं वो इस हद तक पॉलिसी को कंट्रोल कर रहे हैं कि कोई सलीके वाला मेजर जो प्रोग्रेसिव हो, जिससे कुछ आवाम को फ़ायदा वो हो नहीं पाता। फ़ायदा ज़्यादातर अशराफिया को ही जाता है। तो ये अच्छा। निज़ाम किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान को, अब ठीक। मैं पता नहीं किस तरह हो सकता है, बट अल्लाह मियाँ चाहेंगे तो पाकिस्तान में एक ऐसा निज़ाम, डेमोक्रेटिक निज़ाम हो जिसमें फुल स्केल पार्टिसिपेशन हो लोगों की, और उसके नतीजे में जो पॉलिसीज़ होनी चाहिए वो अवाम पसंद हों, ट्रू। नॉट या जो आपके जो एलीट जो है उसका पसंद नहीं होना चाहिए। जी बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे एक और चीज़ भी बताएं कि पाकिस्तान की फाइनेंस मिनिस्ट्री वो प्रोजेक्ट कर रही है एवरेज इन्फ्लेशन अराउंड 8.6% अगले फिस्कल साल के लिए, जबकि आईएमएफ का एस्टिमेट कुछ 8.4% के आसपास है। अब हम इसमें ये देखने वाली बात है कि एक जो आम आदमी है वो वेट कर रहा है नया बजट आने लगे, तो उसके दौरान तो फिर सर इलेक्ट्रिसिटी, फ्यूल, फूड वो बहुत ज़्यादा उसके लिए इम्पॉसिबल हो जाएगा सर्वाइव करना, ख़रीदना कुछ भी। तो ये इसके बारे में आपकी क्या राय है, जो कुछ फिगर्स आपको मैंने बताए? देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन ये कि आज के ही अखबार में मैंने ये प्रोजेक्शंस को क्वेश्चन किया है बिजनेस रिकॉर्डर। अच्छा। और मुझे मजबूरन ये कहना पड़ा है कि ऑलरेडी आप देखिए कि सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स 15% के ऊपर जा चुका है ईयर टू ईयर, और आपका जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो तकरीबन 11% तक पहुंच चुका है। और पता नहीं किस बेसिस पर हुकूमत पाकिस्तान कह रही है और आईएमएफ दोनों कह रहे हैं कि 8 से 9% की रेंज में रहेगा। कमी की गुंजाइश बहुत कम है। तेल की कीमत बढ़ी हुई है। जब तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ नहीं खुलता है उस वक्त तक तेल की कीमतों में इजाफा ही होता रहेगा। आज की पोजीशन ये है कि $110 फी बैरल है ब्रेंट क्रूड। हम्म। मेरा आपको अंदाज़ा ये है कि अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि डेफिनेटली खुदा न खास्ता डबल डिजिट इन्फ्लेशन में हम चले गए हैं फिर से, और अगले साल कम से कम 12% तक हो सकता है। अच्छा सर, फिर आईएमएफ तो पाकिस्तान को अभी भी मजीद 117 रुपए तो मैंने जिक्र किया लेवी का, हम बात उसकी कर रहे हैं सर। 400 से ऊपर 1 लीटर पाकिस्तानी आवाम खरीद रही है, और अभी बातें ये भी आ रही हैं कि जंग दोबारा शुरू हो सकती है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ क्लोज्ड है, हालात ग्लोबली भी बहुत बिगड़ सकते हैं, इंटरनल हमारे प्रॉब्लम्स एक तरफ हैं। ऐसे में आईएफ की तरफ से पाकिस्तान को पेट्रोलियम लेवी को मजीद जो है वो बढ़ाना, उसको रेज करना, और जो कलेक्शन उनको सिग्निफिकेंटली रेज करना, और जो टारगेट रिपोर्ट हो रहा है वो ये 1.73 ट्रिलियन रुपीज। दैट्स ह्यूज सर। तो ऐसे में फिर हम ये कह सकते हैं कि गवर्नमेंट इनडायरेक्टली कोई मजीद पेट्रोल बम गिरा सकती है अवाम के ऊपर, गिरा चुकी है, और सर ये इससे भी ज्यादा ऊपर जा सकता है। इससे डिपेंड करता है कि तेल की कीमत कहाँ तक पहुँचती है। अब आप ये देखिए, जंग शुरू होने से पहले $70 फी बैरल से कम थी। जी हाँ। आज वो $110 फी बैरल है। तकरीबन आप ये देखिए 50 से 55% तक इजाफा हो चुका है। और खुदा न खास्ता कुछ प्रोजेक्शंस ये हैं कि अगर जंग फिर से उसका आगाज़ होता है और सिलसिला लंबा हो जाता है तो खुदा न खास्ता
तेल की कीमत जो है वो $140-150 फी बैरल तक पहुंच सकती है, और अगर ऐसा हुआ तो अल्लाह बचाए, ये तो बहुत ही कीमत ज़्यादा बहुत। प्रॉब्लमेटिक दिखाई देता है। और ऐसे में सर मेरी ज़ाती राय भी प्लीज़ इस सवाल में शामिल कीजिएगा। मेरी ज़ाती राय ये है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे जो इनिशिएटिव्स हमारी हुकूमतें लेती हैं, सर इस तरह के इनिशिएटिव्स लेने से बेहतर ये नहीं है कि वो पैसे आवाम को कोई स्किल्स या उनको कारोबार फराहम करने के ऊपर लगाए जाएँ, क्योंकि इस तरह से तो जो गरीब एक आदमी है वो घर के अंदर ही बैठ के मज़ीद हठधर्मी का शिकार हो जाता है। IMF अभी ये प्रपोज कर रहा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जो असिस्टेंस है उसको बाय ₹5500 बढ़ा देना चाहिए। तो IMF की सपोर्ट जो ज़्यादातर ये वेलफेयर एक्सपेंशन प्रोग्राम्स के लिए क्यों होती है, जबकि एट द सेम टाइम टैक्सेशन को बड़ी लेके स्ट्रिक्ट डिमांड्स होती हैं? देखिए, ये बात ये नहीं है कि ऑप्शंस क्या हैं, अच्छा। दोनों चीजें करना चाहिए। अच्छा। देखिए, जो बेपनाह गरीब तबका है ठीक है। और कोशिश करने के बावजूद उन्हें नौकरियां वगैरह नहीं मिल रही हैं, जी तो हाँ। उनके हालात तो खराब, बद से बदतर। अब आप सोचिए कि पाकिस्तान में 40% से ज्यादा लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे जा चुके हैं। तकरीबन आप सोचिए कि हाफ ऑफ द 110 पॉपुलेशन। मिलियन। तो इसलिए भी ये बहुत ज़रूरी है कि कोशिश की जाए कि जो बहुत ही गरीब लोग हैं उनको, मैं खुद समझता हूँ कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक बहुत अच्छा प्रोग्राम है। अल्लाह के फजल से उसकी टारगेटिंग भी मुनासिब हो रही है, और उसमें बहुत सी चीज़ें, उसमें बच्चों की पढ़ाई के लिए भी कुछ पैसे दिए जाते हैं वगैरह वगैरह। एडिशनल होना चाहिए इन्वेस्टमेंट इन स्किल डेवलपमेंट एंड इन हायर एजुकेशन, ट्रू। क्वालिटी एजुकेशन। तो ये एडिशनल है, सब्स्टिट्यूट नहीं है आपस में। अच्छा, ठीक है। सो डॉक्टर साहब, अभी आपको लगता है कि पाकिस्तान इस पोजीशन में हो सकता है नियर फ्यूचर के अंदर? आई होप एंड प्रे इंशाल्लाह। लेकिन सर आपको लगता है कि IMF के चुंगल से हम निकल सकते हैं? ये हुकूमत इतनी काबिल है कि हमें IMF के इस वाले जाल से बाहर ले जाए? बात दरअसल ये है कि कुछ अरसा पहले, जंग से पहले, हालात यकीनन स्टेबलाइजेशन की तरफ जा रहे थे। अच्छा। अल्लाह के फजल से हमारा तिजारती खसारा सरप्लस में जा चुका था, और हमारे रिजर्व्स में इजाफा काफ़ी हो चुका था, और लग ये रहा था कि पाकिस्तान इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगले साल IMF का प्रोग्राम ख़त्म करके आगे बढ़ेगा। अच्छा। मगर अब ये जंग के बाद जो हालात हुए हैं, अब आप ये देखिए कि अप्रैल के महीने में बहुत अरसे के बाद फिर से हमारा तिजारती अकाउंट, करंट अकाउंट जो है वो मनफी चला गया है, हम्म। और लग ये रहा है कि रेमिटेंसेस में भी कमी शुरू हो जाएगी, खास तौर पे UAE से। तो और कीमत जो है तेल की इतनी बढ़ गई है कि उसके नतीजे में 7 से 8 अरब डॉलर सालाना एक्स्ट्रा बिल होगा तेल का। जी हाँ। तो उस नतीजे में रिजर्व्स आने वाले साल में काफ़ी हद तक मुतासिर हो सकते हैं, और अगर ऐसा हुआ तो IMF की जाल से निकलना फिर से मुश्किल हो जाएगा। ठीक है सर, आखिरी सवाल का जवाब दीजिएगा कि जो मैं इंटरनल फैक्टर्स की बात कर रही थी, मैंने डिस्कोर्स का जिक्र किया था, फिर पावर सेक्टर लॉसेज हो गए, सर्कुलर डेट हमारा, एक्सपेंसिव इलेक्ट्रिसिटी, डिस्को का जो गवर्नेंस है उसके अंदर बहुत से मसाइल होते हैं, बहुत सी गड़बड़ होती है। तो सर इस हुकूमत को ये जो बजट अभी आने लगा है उसके बाद जो रिफॉर्म्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा काम नहीं करना चाहिए? यकीनन एक बात कहता चलूं कि एक बड़ी अजीब सी बात IMF ने कही है कि जो हमारे सबसे छोटे कंज्यूमर हैं बिजली के, जिनको हम कहते हैं प्रोटेक्टेड कंज्यूमर्स, जी हाँ। तकरीबन मैक्सिमम 200 किलोवाट आवर जो कंज्यूम करते हैं एक महीने में, उन पे हमने रेट्स बहुत कम रखे हैं, जो कि बहुत मुनासिब पॉलिसी है। ये भी एक तरीका है सपोर्ट का। अब IMF कह रहा है कि ये सब्सिडी भी हटाने की कोशिश करो। या पता नहीं अब किस हद तक हर रोज एक नई बात आती है जिससे हमारे लोगों की जिंदगियों पर नेगेटिव असरात पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो इस बात पे बहुत परेशानी है, ये सब बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और कोशिश, अब आप ये सोचिए कि हमारा जो बिजली का सेक्टर है उसमें लॉसेस जो हैं, आपको सुन के हैरत होगी
کہ لاسز ٹرانسمیشن اور بلنگ وغیرہ ملا لیں تو 18 سے 20% ہے. My یہ God. دنیا کے سسٹم سے تقریباً 2 گنا ہے. اور پھر ساتھ آئی پی پیز کھڑے ہوئے ہیں پچھلے بہت سالوں سے, ان کو تو فکسڈ ریٹرن ملتا ہے. نتیجہ سرکولر ڈیٹ 3 ٹریلین روپیز. میں تو بعض اوقات یہ کہتا ہوں کہ ہمارا بجلی کا سیکٹر ہمارے اکانومی کا بلیک ہول, کالا سوراخ خدا نخواستہ ہے. اچھا چلیں سر, امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ بجٹ جو ہے وہ عوام کے لیے کچھ بہتری لے کے آئے, پاکستان کی معیشت کے لیے کچھ بہتری ہو. آپ نے جوائن کیا ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب, اٹس لولی ٹاکنگ ٹو یو سر, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, ایک بریک شامل کرتے ہیں اور واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹو نائٹ ود نمرہ عباسی. پروگرام کے اس حصے میں مجھے محمود مولوی صاحب جوائن کر رہے ہیں, ساتھ مجھے جوائن کیا خرم روکھڑی صاحب نے. اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں پہ 28ویں آئینی ترمیم کی بازگشت ہے, اس سے متعلق ڈفرینٹ ڈبیٹس چل رہی ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں اپوزیشن بہت ایکٹیو دکھائی دیتی ہے. اور اپوزیشن سے مراد صرف مجھے کہنا پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے, بلکہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی بھی بہت ایکٹیو ہے. اور JUIF کے لیڈر مولانا فضل الرحمان سے ملاقاتیں ہونا, چاہے وہ TTAP کی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی ہیں, یا پھر NDC کی, ان کی سگنیفیکنس کیا ہے اور کیا ہونے لگے, اپوزیشن کیا ارادہ رکھتی ہے, اس پہ بات کرنا از ویری امپورٹنٹ. آپ دونوں کا بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. مولوی صاحب, ہم نے یہ دیکھا کہ NDC کی بہت ریسنٹ ملاقاتیں ہو رہی ہیں. سر یہ ملاقاتیں کس نوعیت کی ہیں اور کتنی ملاقاتیں ہوئیں؟ دیکھیں, ہماری مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی, پیر پگاڑا صاحب سے ملاقات ہوئی, اوروں سے بھی ہوئی, مفتاح اسماعیل سے بھی ملاقات ہوئی, اور عرفان اللہ مروت صاحب تھے, شبر زیدی, بہت سارے مطلب وہی سیاستدانوں سے جو ہے ملاقاتیں ہو رہی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دیکھیں ملک کی اکنامی جو ہے بیسکلی انسٹیبل ہو رہی ہے. اور آپ یہ دیکھیں مہنگائی کی وجہ سے غریب پستا چلے جا رہا ہے. اگر اس کے کسی کا بھی دھیان اس طرف نہیں ہے, حکومت اپنے موجوں میں لگی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے نا, چاہے وہ PMLN کی ہو چاہے پیپلز پارٹی کی, وہ اپنے آپ دیکھیں نا خریداریاں کر رہی ہیں, گاڑیوں کی خریداریاں ہو رہی ہیں, ہوائی جہاز کی خریداریاں ہو رہی ہیں, لیوش چیزیں استعمال ہو رہے ہیں, اور عوام جو ہے پستے چلے جا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں نا, اس 40,000 50,000 والے لوگ, وہ آج وہ ان کا رہنا جینا مشکل ہو گیا ہے. تو ہم نے سب سے ملاقات کر کے کر رہے ہیں کہ دیکھیں خدا را, یہ جو ہے اکنامی اسٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی آنی چاہیے. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک نیشنل گورنمنٹ بننی چاہیے جس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا بھی رول ہو. دیکھیں یہ کہنا کہ اسٹیبلشمنٹ, دیکھیں یہ ماننا پڑے گا اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کے رول کے ساتھ اگر نیشنل گورنمنٹ بنتی ہے, 5 سے 10 سال کی کوئی پالیسی لے کے آتے ہیں, یا جو بھی 3 سال ہو, 5 سال ہو, 10 سال ہو, تو اس میں دیکھیں بڑی اسٹیبلٹی آتی ہے, لوگوں کے لیے بہتری آئے گی, ٹھیک ہے, ملک کے لیے بہتری آئے گی. ٹھیک ہے. اچھا خرم صاحب, واٹ ڈو یو بلیو واٹس ہیپننگ اراؤنڈ, کیا ہو رہا ہے؟ 28ویں آئینی ترمیم کو لے کے ایک بحث ہے, اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی کئی اور دکھائی دیتی ہے, پھر لگتا ہے کہ نہیں بھائی یہ تو ایک ہی ساتھ ہوں گے, یہ بلکہ اس پہ جتنی بھی بحث ہوتی ہے, جس کسی کو بھی انٹرویو کیا, وہ سب یہی کہتے ہیں کہ یہ سب ایونچولی اکٹھے ہو کے جو ترمیم ہے 26ویں 27ویں کی طرح پاس کر دیں گے. پھر دوسری طرف ہمیں نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی نظر آتی ہے, TTAP, پاکستان تحریک انصاف. تو سر یہ سب کیا کھچڑی ہے؟ دیکھیں ہوا یہ ہے کہ جو 28ویں ترمیم, جو 18th امینڈمنٹ آئی, تو آئی ڈونٹ نو کہ ہم لوگ سارے اتنے اس وقت غافل کیوں تھے کہ ہمیں یہ علم ہی نہیں تھا کہ آپ ایک ایسی امینڈمنٹ لا رہے ہیں کہ جس کے بعد وفاق نہایت کمزور ہو جائے گا, اور وہ صورتحال جو محمود مولوی صاحب نے ابھی تذکرہ کیا, یہ ایونچولی آپ نے اسٹیج پہ پہنچنا تھا اور آپ پہنچ گئے ہیں. بات یہ ہے کہ کیا آپ کو ترامیم کی ضرورت ہے, کیا آپ کو اصلاحات کی ضرورت ہے؟ ڈیفینیٹلی ہے. کیا آپ کو مضبوط وفاق کی ضرورت ہے؟ اب جب آپ مضبوط وفاق کی طرف جائیں گے تو آپ کو امینڈمنٹس لانا پڑیں گی.
اب یہ امینڈمنٹس ہیں فار دا سیک آف کنٹری، آپ نے ملک کو مضبوط کرنا ہے، آپ کو یہ پہلے کرنا چاہیے تھا، چلیں پہلے نہیں ہوا تو آج اگر آپ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی فرد یا لوگ چاہے جو بھی ہیں، اگر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے تو اس کی پہلی ریکوائرمنٹ ہے ہی یہی کہ آپ امینڈمنٹس لے کے آئیں، آپ اپنے سسٹم کو ٹھیک کریں، کیونکہ آپ کا سسٹم کمزور ہے. کمزور سسٹم کا ایشو یہ ہوتا Do ہے. you believe the amendments that are being done وہ public centric ہوتی ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو اسی میں نا بات کو، سسٹم جب کمزور ہونا تو پرسنالٹیز اسٹرانگ بننے کی کوشش کرتی ہیں اور وہ انسیکیور ہوتی ہیں. تو جہاں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں بیکاز آف دیٹ انسیکیورٹی وہ سسٹم کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں، کیونکہ سسٹم کمزور ہے. سسٹم جب مضبوط ہو تو جو بندہ جہاں بیٹھا ہوتا ہے وہ انسیکیور نہیں ہوتا اور وہ حرکتیں نہیں کرتا. تو آپ کا سسٹم نہایت انسیکیور ہے، سسٹم کمزور ہے، لوگ اس کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں اور معین اشخاص ایکسپلائٹ کرتے ہیں. تو یہ کچھ لوگ 28ویں آئینی ترمیم کے موقع پہ کیا ہوگا؟ ایکسپلائٹیشن ہوگی یا کچھ پبلک سینٹرک ہو سکتا ہے؟ آئی تھنک کہ 28ویں آئینی ترمیم جو ہم سن رہے ہیں جی ہاں، یا جو ہمارے جیسے لوگ جو خواہش کرتے ہیں، میرا خیال یہ ہے کہ اس کے بعد آپ کا وفاق نہایت مضبوط ہوگا، اچھا مضبوط فار دا سیک آف کنٹری ہوگا. اور پھر آپ آئی ڈونٹ نو کہ کیا اس کے اندر لوکل گورنمنٹ سسٹم کو ایک سینٹرلائز اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سسٹم کی طرف جا رہے ہیں ہم، ڈی یا اس کو بھی ہم سینٹرلائزیشن کی طرف پینڈنگ جا چلیں. رہے ہیں. I think we should go towards that side تاکہ جا کے ہمارے عوام کو جو ٹھیک ان کا حق ہے وہ تب ملے ان. ٹھیک. اچھا مولوی صاحب، خرم روکڑی صاحب کی رائے آپ نے سنی، ان کا ماننا یہ کہ ڈی سینٹرلائزیشن کی طرف جانا ہمارے سسٹم کو بڑا اسٹرینتھن اپ کر دے گا. ابھی ہمارا نظام جو ہے وہ اتنا اسٹرانگ نہیں تھا، یہی وجہ ہے کہ مینیپولیشن ہوئی ہے، اور مینیپولیشن سے مراد یہ کہ سب سے پہلے تو مینیپولیشن آئین اور قانون کی ہوتی ہے. سر آپ کی رائے کے مطابق جتنی آپ کی ابھی تک ڈبیٹ ہوئی ہے، آپ خرم صاحب سے اگری کریں گے کہ 28ویں آئینی ترمیم لانا اس وقت ناگزیر ہے؟ میں خرم صاحب سے 100% اگری کروں گا. اور آپ یہ دیکھیں نا، 18th امینڈمنٹ جب بنا تھا اس کے جو فنڈز تھے اس کو ٹرکل ڈاؤن نیچے تک جانے تھے، مگر صوبوں نے نیچے تک دیا ہی نہیں. دیکھیں لوکل باڈیز کے، نہ انہوں نے لوکل باڈیز کو امپاور کیا، نہ لوکل باڈیز کو فنڈز دیے. دیکھیں سب کچھ تو انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے. آپ مجھے بتائیں نا، میں کراچی کی بات کر رہا ہوں، لوکل باڈیز کو مل کیا رہا ہے؟ مہینے کے 10-12 لاکھ روپے جو کہ وہ اپنے خرچے دکھاتے ہیں. لیکن یہ سارا ایفیکٹ آنا چاہیے تھا جو کہ 18th امینڈمنٹ کے بعد ٹرکل ڈاؤن اس کا ایفیکٹ ہونا تھا، جو کہ نہیں ہوا ہے. تو اب اگر دیکھیں اس کے اوپر 28ویں امینڈمنٹ لے کے آئے، 29 امینڈمنٹ لے کے آئے، جو چیز پبلک کے مفاد میں ہو اس کو وہ اور پبلک کے بہتری کے لیے ہو، ملک کی بہتری کے لیے ہو، تو اس میں حرج کیا ہے؟ اچھا مولوی صاحب، میری کنفیوژن ہو رہی ہے کہ یہ اپوزیشن پھر اگر آپ لوگ 28ویں آئینی ترمیم کے حق میں، آپ کی بات سے بھی یہ مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ تو ہونا ناگزیر ہے سر، تو پھر اس کے بعد what's the fuss about؟ پھر نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کا کام کرنے کا ایجنڈا کیا ہے؟ مولانا فضل الرحمان سے میٹنگ کا پھر تو مقصد کوئی نہیں ہوتا نا سر، کیونکہ مولانا نے 27ویں آئینی ترمیم کے موقع پہ بھی ساتھ نہیں دیا تھا، ان کی طرف سے کچھ ریزرویشنز تھے، ابھی بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آن بورڈ نہیں لیا گیا. یعنی کہ وہ ایک ٹپیکل اپوزیشن کا کردار، ٹپیکل کہوں یا میں کرٹیکل بھی کہہ سکتی ہوں. اینی ہاؤ دیکھیں مولانا صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اس وقت تو نہیں پتا نا. دیکھیں نا اس وقت سب ازمپشن کے اوپر چل رہا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں 28ویں ترمیم میں یہ ہوگا. دیکھیں ہم سب ازیوم کر رہے ہیں. لیٹس دا 28ویں ترمیم کم ان، اس کو پڑھیں. اس کے مولانا صاحب بھی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو کسی کو کچھ نہیں پتا. آپ مجھے بتائیں نا، ابھی اس وقت پیپلز پارٹی سے آپ بات کرتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں نہیں پتا. تو مولوی صاحب پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو سر جو ازمپشنز ابھی ہمارے سامنے، سر ازمپشنز ہیں، نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس بن سکتے ہیں، صوبے نئے بن سکتے ہیں، لوکل باڈیز کو اسٹرینتھن کیا جا سکتا ہے، جو بھی ڈیبیٹ ہے، جو بھی پوائنٹس انڈر کنسیڈریشن ہے، سر اگر یہ ہوتا ہے تو این ڈی سی اس کا ساتھ دے گی؟ دیکھیں این ڈی سی ہر اس چیز کا ساتھ دے گی جو ملک کے اور عوام کے مفاد میں ہو. اچھا، اور میرے خیال سے زیادہ تر پولیٹیکل پارٹیز اب یہ ریئلائز کر رہی ہیں کہ آج جو عوام کے مفاد میں ہو اور ملک کے مفاد میں ہو اس کا ساتھ دے. دیکھیں نا لوگوں نے دیکھ لیا نا کہ دیکھیں ملک کے مفاد میں نہیں ہو اور اس کا اگر آپ ساتھ دیتے رہیں گے تو ملک تباہی کی طرف جائے گا، انسٹیبلٹی آئے گی، پولیٹیکل انسٹیبلٹی آ رہی ہے، وغیرہ وغیرہ.
ٹھیک ہے. اچھا خرم صاحب، عوام کا تو شکوہ ضرور تھا 26ویں ترمیم کے موقع پہ بھی، 27ویں کے موقع پہ بھی، کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ ترامیم کیا ہے، ہمارے لیے کیا بہتری ہے. پھر ان کے اوپر مختلف طرح کی بحث مباحثہ اس وقت جاری ہے، آئینی لحاظ سے بھی، قانونی اعتبار سے بھی، اور ایک عوامی سطح کے اوپر بھی. اب 28ویں آئینی ترمیم کا موقع ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت عوام جو کہ آلریڈی ایون میں اگر پاکستان تحریک انصاف کی بات کروں تو وہ کہتے ہیں ہم 28ویں کا ساتھ اس لیے نہیں دے سکتے کیونکہ 26ویں 27ویں وہ ایک طرح سے آتھینٹک ہے ہی نہیں، وہ ہے ہی غیر قانونی، تو اس لیے 28ویں کا کوئی جواز نہیں بنتا ہے. دیکھیں پی ٹی آئی کا جو موقف ہے اس کے اوپر تو ڈیبیٹ ہم اگلا سال بھی کرتے رہیں تو ریزلٹ نہیں نکلے گا، کیونکہ انفارچونیٹلی ان کے الیکٹڈ ممبرز ہوتے ہوئے انہوں نے پارلیمان کے اندر کوئی ایسا کام آج تک نہیں کیا کہ جس کو ہم یہ کہیں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی جس کو وہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں ایگزسٹ کرتی ہے. انہوں نے تو خود ڈینائل کے اندر چلے گئے اور وہ اس کو ایکسپٹ کرنے کی طرف ہی نہیں آ رہے. بات یہ ہے کہ جب پبلک کی جب آپ بات کریں گی تو پبلک کو ایک نیریٹو بنا کے دیا جاتا ہے، پبلک کو نیریٹو سے کنونس کیا جاتا ہے. انفارچونیٹلی یہاں پر پھر کہتا ہوں کہ سسٹم کی کمزوری کی وجہ سے آپ ایک جیسے لوز اسٹیٹ ہو گیا، اس کی کمزوری کی وجہ سے پبلک کو ابہام میں، اشکالات میں اتنا الجھا دیا جاتا ہے کہ ان کو اپنے اصل رائٹس کا ہی نہیں پتا. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں کہ پبلک کی سب سے جو پہلی ریکوائرمنٹ ہے وہ ایک اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سسٹم، جو ان کو نہیں ملا ہوا، جو ان کے جو بیسک مسائل ہیں وہ ایڈریس ہی کوئی نہیں کرنے والا، ان کے ایشوز کو سیریس لیتا ہی کوئی نہیں ہے. چاہے ایجوکیشن آپ دیکھ لیں، تو یہی اعتراض تھا نا کہ 26ویں میں بھی عوام کے لیے کچھ نہیں ہوا، 27ویں میں بھی کچھ نہیں ہوا، وہ تو ہماری جوڈیشری کو کنٹرول کرنے کے لیے ہوا. یہ اعتراضات اس کے اوپر باقاعدہ ہیں. دیکھیں آپ یو آر گوئنگ اسٹیپ بائی اسٹیپ. جوڈیشری کو کنٹرول کرنے کے لیے نہیں، کوئی بھی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ جب ایسی راستے پر چل پڑے کہ جس کو کنٹرول کو ہر کسی کو کسی نے تو کنٹرول ہونا ہے نا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ڈپارٹمنٹس پولیٹیسائز ہو جائیں. لیکن آئی ایم اے اسٹرانگ بلیور آف دس کہ آپ کو اصلاحات کی ضرورت ہے. آئی ایم اے اسٹرانگ بلیور آف دا فیکٹ کہ سر ریگولیشن ہونی چاہیے، کنٹرول نہیں ہونا چاہیے. آپ کو ہر محکمے کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. محکمے کمزور نہیں ہونے چاہیے، سسٹم کمزور نہیں ہونا چاہیے. ایبسلیوٹلی. ڈپارٹمنٹس مضبوط ہوں اور وہ فار دا سیک آف پاکستان مضبوط ہوں، تب کام چلے گا. ریگولیشن کے ذریعے یہ بہت بڑی حد تک اچیو کیا جا سکتا ہے. اچھا مولوی صاحب، آپ نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان سے آپ کی ملاقات ہوئی، پیر پگارا صاحب سے، مفتاح اسماعیل وغیرہ اور اس طرح کے بہت امپورٹنٹ فگرز، شبر زیدی وغیرہ صاحب سے. اچھا اب سر اس کے بعد آؤٹ کم کیا تھا سر؟ ایجنڈا کیا تھا اور آؤٹ کم کیا نکلا؟ ان سب کا کیا ماننا ہے کہ کیا ہونا چاہیے پاکستان کی بہتری کے لیے، اور این ڈی سی کیا کردار ادا کر سکتا ہے اس میں؟ دیکھیں ایک چیز ہے کہ پاکستان کی بہتری کے لیے اور عوام کی بہتری کے لیے ہم یہ تجویز کر رہے ہیں کہ ایک نیشنل گورنمنٹ بنے. آپ یہ دیکھیں نا، آلریڈی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این تو حکومت میں ہے، اور میرا کہنا ایم کیو ایم بھی ہے. اب اگر جے یو آئی اور پی ٹی آئی، جو کہ اب دیکھیں پی ٹی آئی اس وقت پیپلز پارٹی سے ملنے کی باتیں کر رہی ہے، اور آج جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی تعریفیں کرنا شروع کر چکے ہیں. یہ کتنی بڑی بدقسمتی ہے کہ آپ دیکھیں نا، جب وہ حکومت میں تھے تو وہ جو اسٹیبلشمنٹ کی تعریف کرتے کرتے نہیں تھکتے تھے، اور پیپلز پارٹی، اچکزئی صاحب، مولانا صاحب، ٹھیک ہے نا، اور پی ایم ایل ان کو کرٹیسائز کرتے تھے. پھر انہوں نے اچکزئی صاحب کو ہم پورا پاور دے دیا اپنا. مولانا صاحب سے بھی انہوں نے دیکھے نا ریئلائز کیا کہ جی وہ غلط کر رہے تھے. میرے خیال سے اب وہ یہ ریئلائز کر رہے ہیں کہ جی وہ پیپلز پارٹی کے لیے بھی جو کہتے تھے وہ غلط ہے، اس لیے وہ ان کے ساتھ بھی مفاہمت کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں ان کو تو وہی کہہ رہا ہوں نا، جیسے بھی روکڑی صاحب نے کہا، ان کو تو یہی نہیں پتا وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. اچھا آپ یہ دیکھیں، مولوی صاحب آپ نے جب یہ کہا نا کہ ہم نیشنل ایک حکومت بنانا چاہتے ہیں، تو سر اس سے کیا مراد ہوتی ہے آپ کی جب یہ کہتے ہیں؟ کیونکہ عمران خان صاحب تو جیل کے اندر ہے سر، وہ پاکستان کی اپوزیشن کی ایک سب سے بڑی جماعت، جس کا شاید ان کا کلیم تو یہ کہ اگر ہمیں رائٹ فلی کنٹیسٹ کرنے دیا جائے، لڑنے دیا جائے تو الیکشن 2/3 میجورٹی لے سکتے ہیں. وہ سر ایک بہت بڑی جماعت ہے، اسے کوئی آپ ڈینائی نہیں کر سکتے. تو سر ایسے میں یہ مائنس عمران خان نیشنل گورنمنٹ بن سکتی ہے کبھی؟ دیکھیں اگر دیکھیں لوگ ان کے پی ٹی آئی کے لوگ تو آئیں گے نا. دیکھیں نا ایک چیز مجھے سر، لوگ اور عمران خان میں فرق ہے نا میرے خیال میں.
دیکھیں ایک بات مجھے بتایا نا, پی ٹی آئی کو آفر کیا گیا تھا پیپلز پارٹی نے کہ آ کے حکومت بنایا الیکشن کے بعد یا نہیں؟ جی ہاں. ٹھیک ہے, انہوں نے کیوں نہیں بنایا؟ ہوں. آپ مجھے بتائیں نا, پیپلز پارٹی نے آفر کیا کہ جی آپ آ کے حکومت بنائے, اس وقت پیپلز پارٹی کو برا بھلا کہہ رہے تھے. آج یہ پیپلز اپوزیشن میں ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی آ کے ملے. دیکھیں یہ ریئلائز کرنا پڑے گا کہ کس سمت میں جا رہے ہیں ہم. تو سر آپ یہ تو تو ہو سر سکتا ہم یہ کنسیڈر کر لیں کہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی مائنس عمران خان ایک نیشنل گورنمنٹ پہ یقین رکھتی ہے اور ان کو لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی پریزنس ہوگی اس کے اندر ضرور, وہ پی ٹی آئی کے دیگر لیڈران جو رہنما ابھی باہر ہیں جیل سے وہ ہو سکتے ہیں اور ایک نیشنل گورنمنٹ تشکیل پا سکتی ہے, اینڈ دیٹس the best solution of all the problems that we have. دیکھیں اس کو آپ میں انٹرپریٹ صحیح کر دوں. جی سر. دیکھیں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی شوڈ بی ان دا نیشنل گورنمنٹ. اوکے, اب دیکھیں اس وقت جو ہے عمران خان صاحب اگر جیل میں ہیں, جب تک ان کو کورٹ سے ریلیف نہیں ملے گا تو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ جی عمران, دیکھیں نا پارٹیز تو چلتی ہے, دنیا تو چلتی ہے نا. ٹھیک ہے, جب تک ان کو کورٹ سے ریلیف نہیں ملے گا, جب کورٹ سے ریلیف مل جائے گا اور میرے خیال سے چیزیں بہتری کی طرف جائیں گے تو سب کے مفاد میں ہوگا. ٹھیک ہے. خرم روکھڑی صاحب آپ کے اس کے اوپر کیا رہا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کی پریزنس کے بغیر کوئی نیشنل حکومت تشکیل پا سکتی ہے؟ جیسے میں نے پہلے کہا ان کی بہت بڑی جماعت ہے اور ان کی جماعت کے جتنے بھی رہنما بھی ان سے آپ جب بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی عمران خان ہے اور عمران خان پی ٹی آئی, یعنی کہ عمران خان کے بغیر تو پی ٹی آئی ہوئی نہیں. ان کا یہ ماننا ہے اور ان کا یہ بتانا ہے. تو ایسے میں پھر نیشنل گورنمنٹ میں پی ٹی آئی کی پریزنس نہیں ہوگی تو پھر کس طرح سے نیشنل گورنمنٹ ہو سکتی ہے؟ وہ ہوئی یہیں پہ کہ انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی سے تبدیل ہو کے ایک شخصیت پرستی میں اتنے آگے چلے گئے کہ باوجود اس کے کہ ان کے 60-70 ایم این ایز ہیں اسمبلی کے اندر, لیکن ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور ہمارے تو دوست ہیں ان میں سے کئی سارے, ان کو یہ نہیں معلوم کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. جب آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کو آپ اس ڈائریکشن میں لے جائیں گے کہ آپ یہ کہیں کہ اس پارٹی کا جو ہیڈ ہے وہ ہے تو پاکستان ہے, وہ ہے تو پارٹی ہے, دیکھیں اس پارٹی کا پھر کوئی پوزیشن کو رہ گئی, کوئی اس جمہور پارٹی کی کو اپنی حیثیت ہے, اور یہ واحد پارٹی ہے شاید جہاں پہ اس کا الیکٹڈ ممبر اپنے آپ کو بلٹل کر لیتا ہے, وہ کہتا ہے میری حیثیت ہی کوئی نہیں ہے. تو ایسے کیسے ہوتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں کیسے؟ آپ ایک ٹی وی چینل کے اندر ہیں, ایک منظم سسٹم ہے, اگر خرم صاحب اگر میں آج کسی پی ایم ایل این کے بندہ, اگر پی ایم ایل این اس پوزیشن پہ ہوتی نا, تو میں اگر کسی پی ایم ایل این کے رہنما سے بات کرتی تو وہ بھی یہ کہتا ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کی پریزنس کے بغیر کچھ بھی نہیں کریں گے. نواز شریف صاحب ان کے لیڈر ہیں, تو ایک لیڈر تو لیڈر. اچھا یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ ہمارا یہ لیکن سر ایک لیڈر امپورٹنٹ بھی تو ہوتا ہے نا. اگر ایک جماعت وہ بلیو کرتی کہ ان کا لیڈر از ویری امپورٹنٹ. ہم یہ نہیں کہہ رہے, امپورٹنٹ ہوتا ہے لیڈر, اور لیڈر نے اپنی پارٹی کو بچانا ہوتا ہے. یہ تو ایک کہانی علیحدہ ہے کہ یہ پہنچے کیوں اسٹیج تک. لیڈر اپنی پارٹی بچاتا ہے, اپنے ملک کو بچاتا ہے, اپنی پریفرنس دیکھتا ہے. آپ آج دیکھ لیں ان کا چیف منسٹر جو ہے اس کو پولیس روکتی ہے اور وہ وہاں پہ پہلا فکرہ جو وہ بولتا ہے وہ کیا کہتا ہے کہ تم پاکستان توڑنا چاہتے ہو. ناؤ اب اس فریم آف مائنڈ کے ساتھ آپ کہاں جائیں گے؟ آپ اس امیچورٹی کو کدھر لے کے جائیں گے؟ آپ مجھے بتائیں. آئی تھنک کہ ہم ساروں کو پروگریسو ہونے کی ضرورت ہے, ہم ساروں کو. وہ تو ایسے ہی ہے, وہ بالکل ایسے ہی ہے, پروگریسو ہونے کی ضرورت ہے. اور بہت سے ایسے مسائل ہیں سیاسی اعتبار سے اگر دیکھا جائے جن کو ڈیل کرنا آئی تھنک اب تو اتنا لازمی ہو چکا جو شاید اس سے پہلے نہیں تھا. اچھا مولوی صاحب, دوسری چیز یہ کہ آپ نے ذکر کیا کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان پیپلز پارٹی سے مل رہی ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ گورنر کے پی اور سی ایم کے پی جو شاید ایک دوسرے کا نام بھی نہ سنتے ہوں, اب وہ اکٹھے بیٹھ کے پریس کانفرنسز کر رہے ہیں, حلف برداری کی کچھ تقاریب ہو رہی ہیں, وہ تو چلیں ایک الگ آئینی معاملہ ہے. تو سر ایسے میں پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی ملتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ کو؟ یہ قربت کیوں ہے ابھی؟ دیکھیں یہ قربت اس لیے ہے کہ پی ٹی آئی سوچ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کو اپنے ساتھ لے کے وہ ایک سٹرونگ اپوزیشن کریٹ کریں گے, اسی لیے تو وہ ان کے ساتھ جا رہے ہیں. وہ تو دیکھیں نا مولانا صاحب کو بھی وہ میرے خیال سے مل کے آئے ہیں. دیکھیں انہوں نے یہ ریئلائز کر لیا کہ دیکھیں ان کی وہ اسٹرینتھ نہیں ہے جو وہ ازیوم کر رہے تھے. آپ یہ دیکھیں نا, انہوں نے مفاہمت کے جگہ مزاحمت کی طرف جو ہے راستہ لیا تھا. مزاحمت کے راستے کو تو ٹرائی کر کے دیکھ چکے ہیں نا, یہ ہر حال میں دیکھ چکے ہیں. 26 مئی بھی ہو گیا, بہت سارے چیزیں انہوں نے ہڑتال بھی کر دیا, پہیا جام بھی کر لیا, انہوں نے دیکھا اس کا کوئی رزلٹ نہیں ہے. اب وہ سوچ رہے ہیں کہ مفاہمت کریں پارٹیوں سے, اور میں آج بھی ان سے کہوں گا کہ آئیں
वो सारी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बैठे, जब वो पीपल्स पार्टी के साथ मुफाहमत की बात करते हैं तो PMLN के साथ भी बैठे, मौलाना साहब के साथ भी बैठे, मुफाहमत करे और इस मुल्क को आगे और पॉलिटिक्स को आगे की तरफ ले जाए ना। मुफाहमत के साथ टेबल पे तो बैठे। ठीक है, चलें, बहुत शुक्रिया महमूद साहब, आपने ज्वाइन किया, मेरा वक्त खत्म हो गया। खुरम रोकरी से ज्वाइन किया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी आज की न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी से इतना ही। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।